मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुहिब्बे वतन बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर शब्बीर अहमद बानी, पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ। कुछ अरसे से जो हमारे मुल्क का निज़ाम बना हुआ है, जो हमारे मुल्क के हालात हैं, मैं आज आपसे उस हवाले से कुछ बहुत अहम बातें करना चाहता हूँ और उम्मीद है कि आप तवज्जो से मेरी बातें सुनेंगे, क्योंकि ये हमारे मुल्क के लिए बहुत अहम है। मेरे मोहतरम अजीज़ों, कुछ अरसे से पीटीआई के चेयरमैन ने, इमरान खान साहब ने, जो मुल्क के अंदर जो इंतशार की फ़ज़ा कायम की हुई है, उसके हवाले से जो है ये सोचने की बात है और मुझे मजबूरन ये कुछ स्टेटमेंट्स देना पड़ रही हैं ताकि न्यू जनरेशन जो असल हकाइक से वाकिफ़ नहीं है उनको पता चले कि हमारे मुल्क के साथ क्या किया जा रहा है। ये 5th वार जनरेशन है जो हमारे मुल्क के ऊपर मुसल्लत की जा रही है। काफ़ी अरसे से न्यू जनरेशन की ब्रेन वॉशिंग हो रही थी, उनको दीन से दूर किया जा रहा था, पाकिस्तान की मोहब्बत उनके दिलों से निकाली जा रही थी। ये तकरीबन यंगस्टर्स ऐसे हैं कि जो अभी 20-22 साल के हैं, जिनको 9/11 के बाद के हालात के बारे में इंफॉर्मेशन भी नहीं है। मैं कुछ सीनियर सियासतदानों का भी जिक्र इसमें करूंगा जिनका मुल्क के हालात ख़राब करने में बहुत कलीदी किरदार है, जिनके अंदर टॉप ऑफ द लिस्ट शेख रशीद अहमद साहब हैं। शेख साहब, मैं आपकी सियासत को बहुत करीब से जानता हूं। मैं तब से आपको जानता हूं और आपकी सियासत को जानता हूं जब आप नून लीग के अंदर हुआ करते थे और आप कलाशंस जो है स्टेज पर लहराते थे और आप उस टाइम पीपल्स पार्टी को धमकियां देते थे। और याद करें, आपको शायद याद होगा कि नून लीग के प्लेटफॉर्म से ही बैठकर, इससे पीछे आप कैसे सियासत में आए वो एक कहानी है, लंबी कहानी है और आपकी हिस्ट्री है। वो भी अगर मैं खोल के रख दूं तो आपको बड़ी मामलात का, बहुत सारे मामलात में बहुत सारे सवालों जवाब का सामना करना पड़ जाएगा। तो मेरे मोहतरम, मैं शेख साहब आपको बता रहा हूं कि आप वही सियासतदान हैं कि जब मोहतरमा बेनज़ीर साहबा के हवाले से जो नून लीग ने हरकतें की, जो उनकी पिक्चर्स, मोहतरमा को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, जो उल-फूल बका गया उनके बारे में, उनकी पिक्चर्स जो हेलीकॉप्टर से फेंकी गई, आप उस के अंदर भी बराबर के शरीक थे। उसके बाद क्या आगे चल के हुआ, जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब, मैं आपको भी तब से जानता हूं जब आप और सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब पीपल्स पार्टी में होते थे और मोहतरमा के ऊपर आप फूल ऐसे पत्तियां फेंका करते थे। तो मैं तब से आपकी सियासत को भी जानता हूं। मैंने पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट की बुनियाद क्यों रखी है? पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट की बुनियाद मैंने आप जैसे सैकड़ों उन सियासतदानों की वजह से रखी है जिन्होंने हमारे मुल्क के अंदर एक ऐसा इंतशार पैदा कर दिया है कि जब आप लोग इक़्तिदार में होते हो तो उस टाइम आपको इदारे बहुत अच्छे लगते हैं। कोई पुरानी बात नहीं है। अभी जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी उस टाइम आर्मी एस्टेब्लिशमेंट आप सबको बहुत अच्छी लग रही थी। क्यों? कि उस टाइम आप इक़्तिदार में थे, आप उस टाइम कुर्सी के मजे ले रहे थे सब। उस टाइम जो आपके अगेंस्ट हैं ये 13 पार्टियां, ये इदारों के बारे में गलत प्रोपेगेंडा, उल फूल जो इनको मुंह में आता था सब बोला जा रहा था। 10 साल का बच्चा भी आर्मी को बुरा भला कह रहा था। क्यों? उस टाइम कहते थे कि इमरान खान को आर्मी ही लेकर आई है। अब उस टाइम जितने भी पीटीआई के कारकुन्स थे, हिमायती थे, वो सब आर्मी के गुन गाते थे, आर्मी उनको अच्छी लगती थी। लेकिन जैसे ही आप लोग हुकूमत से अलग हुए तो वही आर्मी बुरी बन गई। मैं आपसे सवाल करता हूं तमाम पीटीआई के रहनुमाओं से
तमाम पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से, तमाम नून लीग के और अदर सियासी पार्टियों के रहनुमाओं से, आपके घरों की हिफाजत कौन करता है? आपके घरों की हिफाजत कौन करता है? एक सिपाही जो बॉर्डर पे खड़ा होता है आज से 20-25 साल से, जो आज जाके मेजर जनरल बना है, उसने कितनी कुर्बानियां दी हैं? पाकिस्तान के 3 साइड के बॉर्डर्स, ईरान बॉर्डर, अफगानिस्तान बॉर्डर और इंडिया बॉर्डर सेफ नहीं है, तो वहां कौन ड्यूटियां देता है? किसकी वजह से आपकी इस्टें, आपके घर, आपके कारोबार महफूज हैं? किसकी वजह से हैं? इन इदारों की वजह से हैं, इन इदारों के जवानों की वजह से हैं। मैं एक पॉलिटिशियन होने के हवाले से भी आपकी सफ के अंदर नहीं हूं। क्यों? कि मैं मुनाफकत की सियासत नहीं जानता। मैंने अपनी लाइफ के अंदर सिर्फ आप पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों के ऊपर रिसर्च की है, आपकी सोच, आपके अंदाज को स्टडी किया है, सिर्फ इसीलिए। और मैं एक आम इंसान हूं, मैं एक आम इंसान होके आपको मैं चैलेंज कर रहा हूं, आप किसी भी टेलीविजन पर मेरे साथ बैठ जाएं, टॉक शोज के अंदर आप आए, मैं आपका कच्चा चिट्ठा खोल के आपको बताता हूं कि किस टाइम, किस किस जगह पर किस किस सियासतदान ने कितनी करप्शन की है, इस मुल्क को कहां किसने किस तरीके से लूटा है। किसी भी पार्टी का हो, चाहे वो मौजूदा गवर्नमेंट की पार्टी के लोग हों या साबका, आप लोगों ने कितना कितना कर्जा लिया, किस किस मुल्क से, IMF से लिया, मैं वो एक दफा एक अपने इंटरव्यू में दे चुका हूं, उसके जवाब और सवाल, लेकिन उसके आज तक जवाब नहीं कोई भी दे सका मुझे। अब आते हैं, आप रियासत के साथ टकरा रहे हो। आप क्या समझ रहे हैं कि सिर्फ रियासत के, देखें रियासत 22 करोड़ आवाम की है, ये 22 करोड़ आवाम का मुल्क है, ये आप जैसे चंद सियासतदानों का मुल्क नहीं है कि आप आवाम को गुमराह करोगे अपने झूठे नारों से, अपनी झूठी बातों से, और आवाम गुमराह हो जाएगी। आपके साथ कितने लोग होंगे? 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, कितने लोग लाओगे आप? मुहब्बे वतन लोगों का जब अपनी रियासत को बचाने के लिए तूफान बाहर आया तो आप उसका मुकाबला नहीं कर सकोगे, फिर आप कहां जाओगे? यही पाकिस्तानी इदारों से आप अपनी हेल्प मांगोगे कि हमें बचाओ। आप ऐसा वक्त नहीं ले आओ, ऐसी हरकतें नहीं करो कि आप रियासत को नुकसान पहुंचाओ। ये रियासत, ये हमारी पाक धरती हमारी मां है, इसकी हिफाजत सिर्फ इदारों का फर्ज नहीं है, हम जैसे सिविलियंस, हम जैसे पाकिस्तानियों पर भी ये लागू है, और हम इंशाअल्लाह इसकी हिफाजत करेंगे। हम आपको समझा रहे हैं, तमाम सियासतदानों को बहुत अच्छे से बता रहे हैं। मैं खुद एक सियासी पार्टी का हेड हूं, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूं कि आपकी जो सियासत है वो मुल्क से टकराने के लिए, रियासत से टकराने के लिए है। आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप ऐसा काम नहीं करें कि आप मुल्क के अंदर खाना जंगी की फिजा कायम करें। जिन न्यू जनरेशन को आपने गुमराह किया है, आप इनको हकायक बताएं ना। आज से 20 साल पहले जब नेटो ने, अमेरिका ने 32 मुल्कों के साथ अफगानिस्तान पर हमला किया, उस टाइम हमारा मुल्क दिफाई लिहाज से कितना कमजोर था। आप सियासतदानों की मेहरबानियों की वजह से कर्जे आए हैं, और वो कर्जे, आर्मी अपना बजट तो अपनी मदद आपके तहत पूरा करती है। आर्मी ने तो हमें सब कुछ दिया है, जदीद मिसाइल्स दिए, जदीद टेक्नोलॉजी दी है। आपने क्या दिया है? आपने तो गैर मुल्कों में अपने बैंक बैलेंस बनाए हैं, अपनी प्रॉपर्टीज बनाई हैं। आपने क्या किया है? न्यू जनरेशन को आप इतना गुमराह कर रहे हो कि इतनी मोहब्बत में न्यू जनरेशन को आप आगे ले गए हो कि नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिका, कि यहां खान साहब खड़े हुए हैं स्टेज पर, एक मोहतरमा कहती है नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिका कि ये पैगंबर है, और एक वो मर्दान में जो वाकया हुआ, एक वो आलिम दीन, वो पैगंबर का रुतबा दे रहे हैं। क्या आप मुल्क के अंदर ऐसा इंतशार लाएंगे? खान साहब के ऊपर कीचड़ उछालने वाले आप वो सियासतदान हैं जो आज खान साहब के साथ खड़े हुए हैं। सीता वाइट का जो वाकया हुआ, उसके मामलात, जब खान साहब की सियासत को मैं तब से जानता हूं जब खान साहब ने पार्टी बनाई और इनका पहला इंतखाबी निशान चिराग होता था। मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने आपकी सियासत, तमाम सियासतदानों की सियासत पर रिसर्च की है। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का सारा कच्चा चिट्ठा है। मैं अपने वतन के लिए आया हूं
اور میرے ساتھ جو لوگ ہیں پاک ڈیفنس قومی موومنٹ کے وہ شاہین، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، وہ اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں اس ریاست کی حفاظت کے لیے. اور اگر محب وطن باہر نکلے تو آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، اور آپ پھر کہو گے کہ خدارا ہمیں بچاؤ، آپ ان اداروں سے مدد مانگو گے. ہم نہیں چاہتے ملک کے اندر خانہ جنگی ہو. ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ ہمارے محافظوں کو، جو ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کے محافظ ہیں، ہمارے ملک کے محافظ ہیں، جو ہمارے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، جو اس ملک کے لیے بارڈروں پر کھڑے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں. آپ کو نہیں ہے پتا کیا؟ آپ نیو جنریشن کو نہیں بتا سکتے کہ ایک سپاہی کتنی مشکلات سے وہ آ کے ایک اعلیٰ پوسٹ پہ پہنچتا ہے؟ کیا ڈائریکٹ کوئی آ جاتا ہے؟ آرمی کے رولز آف ریگولیشنز کا آپ کو پتہ نہیں ہے؟ کیوں گمراہ کر رہے ہیں آپ نیو جنریشن کو کیوں دھوکے میں رکھ رہے ہیں؟ میری بات سنیے، میں پی ٹی آئی کے، میں پیپلز پارٹی کے، میں نون لیگ کے اور ادرس پارٹیوں کے تمام معتبر سیاستدانوں کو بہت اچھے سے، بہت پیار سے ریکویسٹن سمجھا رہا ہوں کہ ایسی سیاست نہیں کریں جو ہماری پاک دھرتی کے اگینسٹ ہو، جو ہمارے ان اداروں کے اگینسٹ ہو. یہ 22 کروڑ عوام اتنی بھی آپ کے جھوٹی باتوں میں نہیں آئے گی جو آپ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ آپ اتنی باتیں کریں گے. ایسے ابرار الحق صاحب کے گانے ہوتے ہیں، اتنے ایسے جو اخلاقیات سے گرے ہوئے گانے ہوتے ہیں. آپ کے خان صاحب بیٹھے ہوئے وہاں ان گانوں پہ ناچ رہے ہوتے ہیں. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے جلسے جلوسوں میں کیا ہو رہا ہے؟ کسی بھی پارٹی کو اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو کچھ احساس نہیں ہے؟ آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے رہنے والے ہو، اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہو. مسلمانوں والی آپ کے اندر کون سی بات رہ جاتی ہے؟ آپ سیاست دان ہو بالکل، لیکن سیاست بھی وہ کرو جس کی سوچ، جس کا مقصد آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبین رحمت اللہ عالمین کی تعلیمات کی روشنی میں ہو، جو حدیث اور قرآن کی روشنی میں ہو. سیاست وہ ہوتی ہے، سیاست انتشار کا نام نہیں ہے. 57 اسلامی ملکوں میں واحد پاکستان ایٹمی قوت ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایٹمی قوت بنایا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر تمام لوگ بے شعور ہیں کہ جن کو آپ جھوٹ، دھوکے، فریب اور بدماشی کی سیاست سے ڈرا لو گے؟ آج ایک ڈاکٹر شبیر آپ کو یہ چیلنج کر رہا ہے کہ آپ آؤ، آپ تمام جتنے بھی سیاست دانوں تمام بیٹھ جاؤ کسی بھی پلیٹ فارم پر، کسی بھی نیوز چینل پر. میں بیٹھتا ہوں آپ کے ساتھ، میں آپ کی سیاست کی ابتدا سے لے کر اور آج تک کے تمام واقعات کھول کے رکھوں گا بما ثبوت، اور آپ ان کا جواب دیجئے گا. تو میں آپ سے پھر اگین ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ایسی سیاست نہیں کریں جس سے اداروں کے ساتھ ٹکراؤ ہو، جس سے ہماری ملک کی املاک کو نقصان پہنچے، کیونکہ یہ ہمارے خون پسینے کی کمائیوں سے بنی ہوئی ہیں. اور دوسرا جو ہے اہم پوائنٹ وہ میں آپ کو بتا دوں، ہمارے ادارے، دفاعی اداروں نے اس ملک کے دفاع کو مضبوط کرنے کے لیے جس حد تک قربانیاں دی ہیں ان کا بھی ریکارڈ ہے، اور سیاست دانوں نے جس حد تک اس ملک کو گروی رکھا ہے اور اس کو نقصان پہنچایا ہے اس کا بھی ریکارڈ ہے. تو اس لیے ایسے کام نہیں کریں. اور آخر میں اپنے محب وطن بہنوں اور بھائیوں سے، خاص کر نیو جنریشن سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ 9/11 کے واقعات کے ٹائم پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں گے. 20-22 سال کے ینگسٹرز، آپ جو کچھ دیکھ رہے ہیں فیس بک پر، سوشل میڈیا پر، وہ حقائق نہیں ہے. آپ کو نہیں پتا کہ کوئی بھی غیر مسلم یا ملک دشمن، وہ غیر ملک میں بیٹھے ہوئے، خاص کر انڈیا میں اور اسرائیل میں یا امریکہ میں، وہ وہاں سے کوئی بھی مسلم آئی ڈی بنا کے، نام رکھ کے، پاکستانی شہری بن کے وہ گمراہ کن سپیچ، گمراہ کن باتیں، گمراہ کن حقائق بیان کرتا ہے، اور آپ بغیر تصدیق کے اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. آپ کسی بھی بندے کی پرسنل لائف، چاہے وہ کوئی سیاست دان ہے، چاہے وہ کوئی گورنمنٹ کا ملازم ہے، آپ اس کی پرسنل لائف اور اس کی پاسٹ لائف کو دیکھو، تاکہ آپ کو پتا چلے کہ جس کو آپ اپنا لیڈر کہہ رہے ہو، کیا وہ لیڈر بننے کے قابل بھی ہے؟ کیا اس کی زندگی
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزری ہے یا نہیں؟ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کسی بھی قسم کے انتشار سے اجتناب کریں. یہ ملک ہمارا ہے. یہ سیاست دان کیا کرتے ہیں؟ یہ یہاں سے بھاگ جاتے ہیں. اور یہاں پر کون رہتا ہے؟ یہاں پر ہمارے مجاہد، ہمارے اداروں کے ہمارے محافظ رہتے ہیں یا ہم لوگ رہتے ہیں. ہماری قبریں اس پاک دھرتی میں بننی ہیں. آپ ان کے چکر میں اپنی آخرت اور اپنا وطن اس کو کیوں داؤ پر لگا رہے ہیں؟ یہ جو کچھ ابھی یہاں کر رہے ہیں یہی کچھ تو عراق میں اور دیگر اسلامی ملکوں میں غیر دشمن ہمارے جو ہے غیر اسلامی ملک، انہوں نے یہی کچھ کیا اور ان مسلم ممالک کی کیا حالت کر دی. تو آپ ایسا کچھ نہیں کریں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے وطن کی حفاظت کریں. اور اگر یہ سیاست دان آپ کو ورغلاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ خان صاحب کی حکومت ہے تو اس ٹائم الزام آرمی پر کہ آرمی لے کر آئی ہے، اور جب خان صاحب کو ہٹایا تو پھر الزام آرمی پر کہ آرمی نے ہٹا دی ہے اور ان کو لے کر آ گئی ہے. یہ کیسی سیاست ہے؟ جو بندہ آ کے وزارت کی سیٹ پہ بیٹھ جاتا ہے اس کے لیے آرمی اچھی ہو جاتی ہے، جو ہٹ جاتا ہے اس کے لیے بری ہو جاتی ہے. بھائی ہم باشعور لوگ ہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں، پاکستانی ہیں، کیا ہمیں پتہ نہیں ہے؟ خود سوچو. آپ یو آر ایجوکیٹڈ پرسن، آپ سوچو کہ ہمارے ملک کے اندر کون ہمارا ویل وشر ہے، کون ہمارے لیے بہتر ہے اور کون ہمارے لیے دشمن ہے. غور کرو. اپنی مدد آپ کے تحت آ جاتے ہیں ووٹ لینے کے لیے. جب آپ دیکھیں کیا ترقیاتی کام ہوئے، کے پی کے میں کتنی حکومتیں خان صاحب کی رہیں، پاکستان بھر میں کتنی رہیں، تو کیا ترقیاتی کام تھے. میں آپ کو بتاتا ہوں، حریم شاہ آتی ہے، وہ آ کے منسٹری ہاؤس کو اپنا پاؤں مار کے، ایک ٹک ٹاکر، اس کے بارے میں آپ کچھ نہیں جانتے. ٹک ٹاکر پاؤں مار کے دروازہ کھولتی ہے اور جا کے وزیر اعظم کی سیٹ پہ بیٹھ جاتی ہے. وہ مدینہ کی ریاست بنائے گا. یہ مدینہ کی ریاست تھی؟ کیا کچھ تھا؟ کیا آپ مدینہ کی ریاست کی امید رکھتے ہیں؟ اور کیا کچھ نہیں ہوا ہمارے ملک کے اندر. میرا جسم میری مرضی، ایسے واقعات جو ایونٹس منعقد ہوئے کس کی حکومت میں ہوئے؟ اور یہ ابھی یہ ٹرانسجینڈر کا اور یہ سارے کون کر رہے ہیں؟ آپ ان لوگوں کو سلیکٹ کرو جو دین اسلام پر چلنے والے ہوں. اور ہمارا جو ملک ہے وہ اسلامی ملک ہے، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بنا ہے. تو ہمیں ایک اللہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین رحمت اللہ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے چلنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.